بسم الله الرحمن الرحیم. منبر رسول پر جلوہ فرما علماء کرام، سادات کرام اور بزرگان دین، اور میرے پیارے پیارے میٹھے سنی جنتی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. میں چاہوں گا جو لوگ بھی پیچھے تھوڑا آگے آ جائیں، ماشاءاللہ آگے آئیے نا، جو بھی پیچھے بیٹھے تھوڑا آگے آ جائیں، ماشاءاللہ حضور کی محفل ہے، جو پیچھے بیٹھے ہیں آگے آ جائیں، ماشاءاللہ آگے آ جائیں، جو بھی پیچھے بیٹھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے، تو جو چیئرز خالی ہیں اس کو پورا کر دیں ماشاءاللہ. تو آئیے سب سے پہلے محبت و عقیدت کے ساتھ درد پاک نذرانہ پیش فرمائیں. کوئی خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ، سب لوگ باواز بلند درد پاک نذرانہ پیش فرمائیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ پڑھی، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اے چاند تو چمکتا ہے، یہ تیری چمکتا ہے یہ تیری بھول ہے، تو بھی میرے سرکار کی قدموں کی دھول ہے. پڑھی صلی اللہ علیہ، یا رسول اللہ وسلم گیا حبیب اللہ. سب سے پہلے حمد بار تعالیٰ سے شروع کرنا چاہوں گا. جتنے بھی لوگ موجود ہیں یہاں پہ، سب لوگ انشاءاللہ جو بھی میں پڑھوں گا، آپ کو جہاں پہ بھی مل کے پڑھنے کا انداز ہوگا وہاں پہ مل کے پڑھیں گے. پڑھیں گے نا انشاءاللہ، پڑھیں گے نا، جو پیچھے بیٹھے ان سے سنائی نہیں دے رہا ہے، پڑھیں گے نا انشاءاللہ. اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہوئے کہ انشاءاللہ. ہاں ماشاءاللہ، آئیے اس کلام کو میرے ساتھ مل کے پڑھیں، بہت ہی لطف ہے. اللہ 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 اللہ
उर्दू समझते ना आप लोग उर्दू कौन समझते हैं? अपने हाथों को उठाए सब समझते ना माशाल्लाह। चलो अच्छी बात अभी है ना मीलाद का महीना आ रहा है तो कोई भी खामोश नहीं रहेगा। सब लोग अपने अल्लाह ताला ने दोनों हाथ दिए ना, जिन जिन को भी अल्लाह ताला ने दोनों हाथ दिए वो अपने दोनों हाथों को बुलंद करके मेरे साथ क्या कहेगा? मरहबा कहेगा। क्या कहेगा? अपने दोनों हाथों को बुलंद करके सरकार की आमद, अपने दोनों हाथों को बुलंद करके सरकार।
دلدار کی آمد، آقا کی آمد، داتا کی آمد، مولا کی آمد، حضور کی آمد، پرنور کی آمد. السلام علیکہ یا رسول اللہ، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، آقا کی آمد، داتا کی آمد، مولا کی آمد، حضور کی آمد، و پرنور کی آمد. مرحبا. السلام علیکہ یا رسول، یا رسول اللہ.
आइए आइए अभी यहाँ पे जो है थोड़े लोग मलयालम समझते हैं, थोड़े लोग माशाल्लाह उर्दू समझते हैं, तो मुझे उस हिसाब से कलाम पढ़ना पड़ता है। तो अब जो कि मेरी आदत है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं सईदी इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी कद्दसल्लाहु सिर्रहु अज़ीज़ के कलाम से शुरू करता हूँ। तो चलिए मेरे इमाम का कलाम पेश करता हूँ। चमक तुझसे पाते गए सब पाने वाले, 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 मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, सरकार की अब बच्चा खामोश नहीं रहेगा। हम लोग आए हैं आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, है ना, जब हम लोग उनके लिए आए हैं, जब हम लोग उनके नाम पे हाथ उठाए तो शर्माने की बात क्या है, है ना, है ना। माशाल्लाह अल्लाह उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए, है ना, एक जज्बा होता है, है ना। तो जितने भी लोग यहाँ पे मौजूद है, हम लोग आए हैं आखिरत के लिए, है ना, कुछ हासिल करने के लिए आए इंशाल्लाह। तो कोई भी शर्माएगा नहीं कि मैं हाथ उठाऊंगा तो मेरे बारे में ये क्या सोचेगा, वो यही सोचेगा कि मेरे हुजूर का दीवाना बैठा है, बैठा है। तो कोई भी खामोश नहीं रहे, कोई भी बच्चा खामोश नहीं बैठेगा, सब लोग अल्लाह ताला ने दोनों हाथ दिए ना तो हुजूर के नाम पे उठाएंगे इंशाल्लाह, दोनों हाथों बुलंद करके सरकार की आमद, कोई भी खामोश नहीं रहेगा, सरकार की आमद, दीदार की आमद, आका की आमद, दाता की आमद, चमक तुझसे पाते गए सब पाने वाले, सरकार की आमद, सरकार की आमद, दीदार की आमद, सब कर बोलो और ऊंचा बोलो, आका की आमद, दाता की आमद, सब कर बोलो, चमक तुझसे पाते गए सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते गए सब पाने वाले, सवारी से अपनी तुझे से दम उतरना, मदीने के जाए जरा गातो सब छोड़ो, आका की आमद, आका की आमद।